अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। बच्चों को रोज़ा रखने की आदत डालने के लिए कौन सी उम्र मुनासिब है? सवाल किया गया है कौन सी उम्र है जिसमें बच्चों पर रोज़ा रखना वाजिब है और हम उन्हें रोज़ा रखने और मस्जिद में नमाज अदा करने और ख़ास कर नमाज तरावी की अदायगी पर कैसे उभार सकते हैं, और क्या कोई छोटे मोटे दीनी अफ़कार हैं जिनके साथ रमज़ानुल मुबारक में बच्चों को मशगूल रखा जा सके? अलजवाब बिआउनिल वहाब। अव्वल, बालिग होने से कबल छोटे बच्चे पर रोज़ा रखना वाजिब नहीं, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मेरी उम्मत में से 3 किस्म के लोगों से कलम उठा लिया गया है, मजनून, पागल और बेअक्ल से जब तक कि वो होश में न आ जाए, और सोए हुए से जब तक कि वो बेदार न हो जाए, और बच्चे से जब तक कि वो बालिग न हो जाए। सुनन अबी दाऊद हदीस नंबर 4399, और अल्लामा अलबानी रहिमहुल्लाह ने इस हदीस को सही अबू दाऊद में सही करार दिया है। लेकिन इसके बावजूद बच्चे को रोज़ा रखने का कहा जाएगा ताकि वो रोज़े का आदी बन जाए, और इसलिए भी कि वो जो आमाल सालिहा भी करता है वो लिखे जाते हैं। वालिदैन को चाहिए कि वो बच्चे को इस उम्र से ही रोज़ा रखने की आदत डालना शुरू कर दें जिसमें वो रोज़ा रखने की ताकत रखे, और यह उम्र बच्चे के जिस्म और बनावट के एतबार से मुख्तलिफ होती है, और बाज़ उलमाए किराम ने इसकी तहदीद करते हुए 10 बरस की उम्र कहा है। अल्लामा खिरकी रहमहुल्लाह कहते हैं, और जब बच्चा 10 बरस की उम्र का हो और रोज़ा रखने की ताकत रखे तो उसका मुआखज़ा किया जाए। इब्ने क़ुदामा रहमहुल्लाह कहते हैं, उस पर रोज़ा लाजिम किया जाए और उसे रोज़ा रखने का हुक्म दिया जाए, और अगर रोज़ा न रखे तो उसे मार कर सज़ा दी जाए ताकि वो रोज़ा रखने की मशक़ कर सके और उसका आदी बन सके, जैसा कि उसे नमाज का भी हुक्म दिया जाए और उस पर नमाज की अदायगी लाजिम की जाए। बच्चे को रोज़ा रखने का हुक्म देने वालों का मसलक इख्तियार करने वालों में अता, हसन, इब्ने सिरीन, ज़ुहरी, क़तादा और शाफ़िई रहमहुल्लाह शामिल हैं। औज़ाई रहमहुल्लाह कहते हैं, जब बच्चा मुसलसल 3 रोज़े रखने की ताकत रखता हो और उन अय्याम में कमज़ोर और ढीला और सुस्त ना हो तो उस पर रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखने लाजिम किए जाएं। और इसहाक़ रहमहुल्लाह कहते हैं कि जब बच्चा 12 बरस का हो जाए तो मैं ये पसंद करता हूँ कि उसे रोज़ा रखने का मुकल्लफ़ किया जाए ताकि वो इसका आदी हो जाए, और 10 बरस की उम्र को मोतबर शुमार करना औला और बेहतर है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्र में नमाज की अदायगी न करने पर मारने का हुक्म दिया है, और रोज़े को नमाज के साथ ही मोतबर समझना ज़्यादा बेहतर और ahsan है, क्योंकि ये एक दूसरे के ज़्यादा करीब हैं, और अरकान इस्लाम में ये दोनों बदनी इबादतें इकट्ठी हैं। लेकिन ये है कि रोज़ा ज़्यादा मशक्क़त का बायस है, इसलिए इसके लिए ताकत और इस्तिताअत को मोतबर समझा गया है, क्योंकि हो सकता है कि बाज़ औक़ात नमाज की अदायगी की इस्तिताअत रखने वाला शख्स रोज़ा रखने की इस्तिताअत नहीं रखता। रेफरेंस के लिए देखिए अल-मुग़नी लिब्ने क़ुदामा अल-मक़दसी, जिल्द नंबर 4, सफ़ा नंबर 412। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा इकराम का भी अपनी औलाद के मुताल्लिक़ यही तरीक़ा था। बच्चों में से जो रोज़ा रखने की ताकत रखता वो उसे रोज़ा रखने का हुक्म देते, और जब उनमें से कोई भूख की बिना पर रोता तो उन्हें खिलौने दे देते ताकि वो उनसे खेलने लगे। अगर उनकी जिस्मानी कमज़ोरी या बीमारी की बिना पर रोज़ा उन्हें ज़रर देता हो तो फिर रोज़ा रखने पर इसरार करना जायज़ नहीं। शेख इब्ने उसैमिन रहमहुल्लाह कहते हैं, छोटे बच्चे पर बालिग होने तक रोज़े रखने लाजिम नहीं, लेकिन जब वो रोज़े रखने की ताकत रखे तो उसे रोज़ा रखने का हुक्म दिया जाएगा ताकि वो रोज़ा रखने की मशक़ कर सके और उसका आदी बन सके, और बुलूगत के बाद उसके लिए रोज़ा रखना आसान हो सके। सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम, जो कि इस उम्मत के बेहतरीन लोग थे, बचपन में ही अपने बच्चों को रोज़ा रखवाया करते थे। रेफरेंस के लिए देखिए मजमू फ़तावा शेख इब्ने उसैमीन, जिल्द नंबर 19, सफ़ा नंबर 28 और 29। शेख इब्ने उसैमीन रहमहुल्लाह से सवाल किया गया, मेरा छोटा बच्चा रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखने पर इसरार करता है, हालांकि छोटी उम्र और सेहत की ख़राबी की बिना पर रोज़ा उसे ज़रर देता है, तो क्या मैं उसके लिए सख्त रवैया इख्तियार कर सकता हूँ ताकि वो रोज़ा न रखे? तो शेख रहमहुल्लाह का जवाब था, जब बच्चा छोटा हो और बालिग ना हो तो उसके लिए रोज़ा रखना लाजिम नहीं, लेकिन अगर वो बग़ैर किसी मशक्क़त के रोज़ा रखने की इस्तिताअत रखता हो तो उसे रोज़ा रखने का हुक्म दिया जाएगा। सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन अपने बच्चों को रोज़ा रखवाया करते थे, हत्ता कि उनमें से छोटे बच्चे रोते तो वो उन्हें खेलने के लिए खिलौने देते।
لیکن اگر یہ ثابت ہو جائے کہ یہ اسے ضرر اور نقصان دیتا ہے تو اسے ایسا کرنے سے منع کیا جائے گا۔ جب اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمیں بچوں کو ان کا مال اس خدشہ سے دینے سے منع کیا ہے کہ کہیں وہ اپنا مال خراب ہی نہ کر بیٹھیں، تو جسمانی ضرر اور نقصان کی بنا پر ہم بدرجہ اولا انہیں اس سے منع کریں گے، لیکن انہیں سختی سے نہیں بلکہ اچھے اور بہتر طریقہ سے منع کیا جائے گا، کیونکہ بچوں کی تربیت میں سختی سے اجتناب کرنا چاہیے۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے مجموع فتاوی شیخ ابن عثیمین، جلد نمبر 19 صفحہ نمبر 83۔ دوم، والدین کے لیے یہ ممکن ہے کہ وہ اپنی اولاد کو روزہ رکھنے پر ابھارنے کے لیے ہر دن ہدیہ اور تحفہ دیں، یا پھر ان کے دوستوں اور ان کے درمیان آپس میں مقابلہ بازی کی روح پیدا کریں، اور جو ان سے چھوٹی عمر کے بچے ہیں ان کے مابین مقابلہ بازی، اور یہ بھی ممکن ہے کہ انہیں نماز کی ادائیگی پر ابھارنے کے لیے مسجد میں لے جایا جائے، اور خاص کر جب وہ والد کے ساتھ نکل کر ہر روز مختلف مسجدوں میں نماز ادا کرنا شروع کر دے۔ اور اسی طرح یہ بھی ممکن ہے کہ روزہ رکھنے پر کوئی انعام دیا جائے، چاہے یہ انعام ان کی تعریف کر کے، یا پھر انہیں سیر و تفریح کے لیے لے جا کر، یا پھر ان کی پسندیدہ اشیاء کی خریداری وغیرہ کی صورت میں دیا جائے۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ کچھ والدین کی جانب سے اس سلسلے میں بچوں کو روزہ پر ابھارنے کے لیے بہت کوتاہی ہوتی ہے، بلکہ بعض اوقات تو آپ کو ان عبادات میں رکاوٹ ملے گی، اور بعض والدین یہ گمان کرتے ہیں کہ بچوں کے ساتھ شفقت اور مہربانی کرنے کا تقاضا یہ ہے کہ انہیں روزہ نہ رکھوایا جائے یا ان کے بچے نماز کی ادائیگی نہ کریں، حالانکہ شرعی اور تربیتی طور پر یہ بہت بڑی اور فحش غلطی ہے۔ شیخ محمد بن صالح ال عثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں، اللہ رب العزت نے ہر مکلف اور استطاعت رکھنے والے مقیم مسلمان پر روزے رکھنے فرض کیے ہیں، لیکن وہ چھوٹا بچہ جو ابھی بالغ نہیں ہوا اس پر روزہ فرض نہیں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، 3 قسم کے افراد سے قلم اٹھا لی گئی ہے، اور اس میں نابالغ بچہ ذکر کیا، لیکن بچے کے ولی پر واجب ہوتا ہے کہ جب بچہ اس عمر کو پہنچے جب وہ روزہ رکھنے کی استطاعت رکھتا ہو تو اسے روزہ رکھنے کا حکم دے، کیونکہ اس سے اس کی ارکان اسلام پر عمل کرنے کی مشق اور تربیت ہوگی۔ اور بعض لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو ویسے ہی چھوڑ دیتے ہیں، اور انہیں نہ تو نماز ادا کرنے کی تلقین کرتے ہیں اور نہ ہی روزہ رکھنے کی، حالانکہ یہ بہت غلط ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں اس نے اس کا جواب دینا ہے اور اس سے اس کی باز پرس ہوگی۔ لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ وہ بچوں پر شفقت اور مہربانی کرتے ہوئے انہیں روزہ نہیں رکھواتے، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ اپنی اولاد پر شفقت اور مہربانی کرنے والا شخص تو وہ ہے جو انہیں خیر و بھلائی اور نیکی کے کاموں کی مشق کروائے اور اس کی تربیت دے، نہ کہ وہ جو ان کی نفع مند تربیت کو ترک کر دے۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے مجموع فتاوی شیخ ابن عثیمین، جلد نمبر 19 صفحہ نمبر 19 اور 20۔ سوم، اور یہ بھی ممکن ہے کہ والدین اپنی اولاد کو روزانہ کچھ نہ کچھ قرآن مجید حفظ کرنے اور تلاوت کرنے میں مشغول رکھیں، اور اسی طرح وہ کتابیں جو ان کی عمر کے مناسب ہوں پڑھائیں، اور انہیں مختلف قسم کی مفید کیسٹیں سنوائیں جس میں ترانے اور تقاریر وغیرہ ہوں، اور ان کے لیے مفید قسم کی ویڈیو کیسٹیں دکھائیں۔ بچوں کے ٹی وی چینل المجد نے ان اشیاء کو اکثر جمع کر دیا ہے، تو اس طرح روزانہ اس کے لیے کوئی خاص وقت متعین کر لیا جائے جس سے بچوں کو فائدہ ہو۔ ہم سوال کرنے والی بہن کا بچوں کی تربیت میں اہتمام کرنے پر شکر گزار ہیں، یہ مسلمان خاندان میں خیر و بھلائی کی دلیل ہے، لیکن بہت سے لوگ اپنی اولاد کی ذہنی اور بدنی طاقت کو بہتر اور اچھے انداز سے پھلنے پھولنے کا موقع نہیں دیتے، بلکہ انہیں سست اور کاہل بنا کر دوسروں کے محتاج کر دیتے ہیں، اور اسی طرح وہ انہیں نماز اور روزہ جیسی عبادات کی عادت نہیں ڈالتے، تو اس طرح بہت سی نسلیں ایسے ہی بڑی ہوئیں اور بڑے ہو کر عبادت سے ان کے دلوں میں نفرت پیدا ہو گئی، اور بڑی عمر کے ہو جانے کے بعد ان کے والدین کے لیے انہیں راہ راست پر لانا اور انہیں نصیحت کرنا مشکل ہو گیا، لیکن اگر وہ شروع میں ہی اس معاملے کا خیال کرتے تو آخر میں انہیں ندامت کا سامنا نہ کرنا پڑتا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہماری اولاد کی تربیت اور انہیں عبادت سے محبت پیدا کرنے میں ہماری مدد اور نصرت فرمائے، اور جو کچھ ہم پر اولاد کے بارے میں واجب ہے اس کی ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے۔ واللہ تعالی اعلم۔ اسلام QA ریکارڈنگز مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتویٰ نمبر 6558۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔